वाह क्या तरीका है और अदलिया के साथ क्या इंसाफ है। जजेस की तस्दीक के बाद कहा जा रहा है ऑडियोज की तहकीक करा लेते हैं। ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क, चीफ जस्टिस समेत 3 जजेस पर एतराज करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन को काम से रोकने के हुक्म इम्तना में तौसी। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से कहा, एग्जीक्यूटिव सुप्रीम कोर्ट के इख्तियार में मुदाखलत ना करें। क्या आप इस पॉइंट पर जा रहे हैं कि हम में से 3 जजेस मुतनाज़े हैं? मफरूज़े पर चीफ जस्टिस का चार्ज कोई और इस्तेमाल नहीं कर सकता। चीफ जस्टिस के इल्म में नहीं था और कमीशन बना दिया गया। सवाल ये है कि ऑडियोज किसने प्लांट की हैं? हुकूमत ने ये मालूम करने की कोशिश की कि ये कौन कर रहा है। जिस ट्विटर अकाउंट से ऑडियो फैलाई गई उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई? हुकूमत कमीशन के जरिए इस मामले को देखेगी। कॉल्स कैसे रिकॉर्ड की गईं, कमीशन में तमाम अवामिल का जायजा लिया जाएगा। अटॉर्नी जनरल का अदालत में मौक़िफ़, अटॉर्नी जनरल ने बेंच की तश्कील और एतराज़ पर दलाइल मुकम्मल किए। चीफ जस्टिस की सास की मुबैना ऑडियो लीक का भी तस्करा कर डाला। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स में कहा, क्या वफाक को इल्म नहीं कि ऑडियोज मुसद्दिका हैं या नहीं? ये तो आसान हो जाएगा कि किसी जज को केस से हटाना है तो ऑडियो बना दो। बगैर तस्दीक ऑडियोज पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले वजीर को इस्तीफा देना चाहिए। ये ऑप्शन इसलिए नहीं होता कि कोई भी आकर कहे जज साहब फलां फलां केस ना सुने। मियां नवाज शरीफ के खिलाफ एक साजिश की और मियां नवाज शरीफ को नाअहल किया। यहाँ पे दहशत गर्दी भी आई और यहाँ पे 20-20 घंटे की लोड शेडिंग भी आई। फौज और रियासत पर हमला किया गया और कहा गया एहतजाज है। बगावत करने वालों को हिसाब देना होगा, माफी नहीं मिलेगी। वजीर दाखिला राना सना ने वाज़ेह कर दिया, कहा नवाज शरीफ को साजिश के तहत इक़्तिदार से हटाया गया। अवाम का मैंडेट चोरी करके पीटीआई की हुकूमत बनाई गई। पीटीआई दौर में सिर्फ अपोजिशन पर मुकदमे बने। हमें चोर कहने वाले ने मनी लॉन्ड्रिंग की। हुई ताखीर तो कुछ बायस ताखीर भी था। आप आते थे मगर कोई अनागीर भी था। वो अनागीर कौन था? वो ये निगरान थे, ये हुकूमत थी। मैं एक बताना चाहता हूँ आईजी को कि ये ऐसा केस नहीं है जो कल ख़त्म हो जाएगा। ये जिंदा दरगोर होने वाला केस है जो निकल आएगा किसी वक्त। 9 मई के केस जिंदा दरगोर कर रहे हैं। घंटों हंगामा राई होती रही, पुलिस क्यों ना पहुंची? आईजी पंजाब कहते थे हर एक मिनट की मॉनिटरिंग की गई, आप पहुंचे क्यों नहीं? केस किसी भी दिन आईजी के खिलाफ खड़ा होगा। एहतजाज एहसन ने सवालात उठा दिए, शेर भी पढ़ा। हुई ताखीर तो कुछ बाइस ताखीर भी था। आप आते थे मगर कोई अनागीर भी था। सवाल किया, क्या केमिकल के इस्तेमाल की कोई तहकीकात हुई? वफाकी और सूबाई हुकूमत आईजी पंजाब के पीछे हैं। आईजी पंजाब का तबादला क्यों नहीं किया? लाहौर हाईकोर्ट रावलपिंडी बेंच का शाह महमूद कुरैशी को फौरी रिहा करने का हुक्म। 3 MPO के तहत नजरबंदी का फैसला कलअदम करार। जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज ने कहा, शाह महमूद को किसी और MPO ऑर्डर के तहत गिरफ्तार ना किया जाए। हर चीज मजाक नहीं होती। माजी में जो कुछ हो चुका उसको छोड़ दें, मुस्तकबिल में ऐसा ना हो। जलाओ घिराव के मुकदमे में यास्मीन राशिद की बरियत चैलेंज। अस्करी प्लाजा की तोड़फोड़ और जलाओ घिराव मुकदमे में डॉक्टर यास्मीन राशिद को शामिल करने की इजाजत मिल गई। कल तफ्तीशी टीम यास्मीन राशिद से कोट लखपत जेल में तफ्तीश करेगी। हुकूमत ने लाहौर हाई कोर्ट में मौक़िफ़ अपनाया था कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जिन्ना हाउस पर हमले की हिदायत दी। वर्कर्स को जिन्ना हाउस तक लेकर गईं। सबसे पहले हमने अपनी बरामदात बढ़ानी है, इसके लिए मंसूबे ला रहे हैं। हम अपनी ज़राअत को टेक्नोलॉजी से हम आहंग करेंगे। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बरामदात को $100 अरब तक बढ़ाना है। कोशिश है कि तवानाई बचाएं। सियासी जमातें मिलकर मिसाक़े मईशत को यकीनी बनाएं। मईशत की बेहतरी के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली की अपील। कहा, आसिफ अली जरदारी से मुलाकात में तमाम उमूर पर बात हुई। IMF से छुटकारा हासिल करने के लिए मेहनत करना होगी।
قومی اقتصادی کونسل نے آئندہ مالی سال کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام کی منظوری دے دی۔ 2007 ارب روپے کی ترقیاتی پروگرام کی منظوری، وفاقی ترقیاتی پروگرام کے لیے 950 ارب روپے مختص، 250 ارب روپے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت خرچ کرنے کا منصوبہ۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان بجٹ کے اہداف پر ڈیڈ لاک برقرار، پاکستان کی آئی ایم ایف سے اسٹاف لیول معاہدے پر جلد دستخط کرنے کی اپیل۔ آئی ایم ایف نے 9ویں اور 10ویں جائزے کو یکجا کرنے کا عندیہ دے دیا۔ بجٹ سے پہلے آئی ایم ایف کے نئے مطالبات بھی سامنے آ گئے۔ محصولات ہدف بڑھانے کا مطالبہ، ایف بی آر کی محصولات کا ہدف بڑھانے کی مخالفت۔ بجٹ 2023-24 کی تیاریاں جاری، بجٹ میں سبسڈیز کی مد میں بھاری رقم رکھنے کی تجویز۔ وفاقی بجٹ کا حجم 13,800 ارب روپے متوقع، ٹیکس وصولی کا ہدف 98 خرب 50 ارب روپے اور افراط زر کا ہدف 21% مقرر کیے جانے کا امکان، قرضوں اور سود کی ادائیگی کے لیے 7,650 ارب روپے مختص کیے جانے کا امکان، وزارت دفاع کے لیے 1,800 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز۔ ترقیاتی بجٹ کا حجم 950 ارب روپے متوقع۔ کوئٹہ میں عالمہ چوک کے قریب فائرنگ، سپریم کورٹ کے وکیل عبدالرزاق جاں بحق۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ایڈوکیٹ عبدالرزاق کو 16 گولیاں لگیں، موت سر میں 7 گولیاں لگنے سے ہوئی، فائرنگ 9mm پستول سے کی گئی۔ سینئر وکیل امان اللہ کنرانی کہتے ہیں وکیل عبدالرزاق کو دھمکیاں مل رہی تھیں، خاندانی دشمنی بھی چل رہی تھی۔ وزیر اعلیٰ اور وزیر داخلہ بلوچستان کا نوٹس، ملوث عناصر کو جلد قانون کے کٹہرے میں لانے کی ہدایت۔ قتل کے خلاف وکلاء کا عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ، بلوچستان بار کونسل کا 3 روز کے لیے سوگ کا اعلان۔ چیئرمین پی ٹی آئی وکیل عبدالرزاق کے قتل کے براہ راست ذمہ دار ہیں، عطا تارڑ کا الزام، کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی پر مقدمہ کرنے کا اعلان، قتل کو ٹارگٹ کلنگ قرار دے دیا، کہا چیئرمین تحریک انصاف کو قتل کا جواب دینا ہوگا، شفاف تحقیقات کو یقینی بنایا جائے گا، عبدالرزاق کے خون کو رائے گاہ نہیں جانے دیں گے۔ مردم شماری کے معاملے پر ایم کیو ایم پاکستان پھر سرگرم، متحدہ وفد کی اسلام آباد میں وزیر اعظم اور وفاقی وزیر احسن اقبال سے ملاقاتیں، مردم شماری پر تحفظات کا اظہار، تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کا مطالبہ۔ کراچی کے شہریوں کے لیے بری خبر، بجلی کی قیمت میں 1 روپے 55 پیسے فی یونٹ اضافہ، نیپرا نے ٹیرف میں اضافے کی منظوری دے دی، اضافہ جولائی، اگست اور ستمبر کی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ سندھ حکومت کا انوکھا کارنامہ سامنے آ گیا، 2.25 ارب روپے قرض پر 30 سالوں میں 22 ارب سود ادا کر دیا، سندھ حکومت پر اب تک 13 ارب 29 کروڑ 25 لاکھ 50 ہزار روپے واجب الادا ہیں۔ پمز اسپتال اسلام آباد کی ایمبولینس آٹا اسمگلنگ کے لیے استعمال ہونے لگی، سوشل میڈیا پر آٹا لوڈ کرنے کی تصاویر وائرل، انتظامیہ حرکت میں آ گئی، ای ڈی پمز نے انکوائری کا حکم دے دیا۔ باجوڑ میں سی ٹی ڈی اور پولیس کا مشترکہ آپریشن، داعش کا کمانڈر سبحان مارا گیا، اسلحہ اور دستی بم برآمد، سوات نے پولیس اور تفتیشی ٹیم پر فائرنگ، جوابی کارروائی میں 3 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ برآمد۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش اور ژالہ باری، بھاولپور، ملتان، خانیوال، بھکر اور گرد و نواح میں رمجھم، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، وہاڑی میں آسمانی بجلی گرنے سے باپ بیٹا جاں بحق، ایک بیٹا زخمی۔ برطانوی اخبار پر فون ہیک کرنے کا الزام، شہزادہ ہیری بطور گواہ ثبوت دینے کے لیے عدالت پہنچ گئے، شہزادہ ہیری 130 سال بعد عدالت میں پیش ہونے والے شاہی فرد ہیں۔ بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ نچلی ذات کے ہندو بھی انتہا پسندوں کا نشانہ، مدھیہ پردیش میں دلت دولہ کا شادی میں گھوڑے کی سواری کرنا جرم بن گیا، انتہا پسندوں نے حملہ کر دیا، تشدد اور تذلیل پر پولیس اور انتظامیہ خاموش تماشائی۔ نگراں مشیر کھیل پنجاب وہاب ریاض نے پنک گیمز کا افتتاح کر دیا، پنک گیمز 7 سے 10 جون تک نشتر
स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स लाहौर में खेले जाएंगे। वहाब रियाज कहते हैं अगले पिंक गेम्स आइंदा साल मार्च में करवाए जाएंगे। गेम्स को खवातीन के आलमी दिन से मंसूब किया जाएगा। मुमताज़ अदीब, ड्रामा निगार और अदाकार अनवर सज्जाद की चौथी बरसी। सदारती अवार्ड याफ्ता अदीब ने रेडियो और टेलीविजन के लिए कई ड्रामे लिखे।